अच्छा स्टूडेंट्स, आपका क्वेश्चन नंबर 8 रह गया था। एक आखिरी क्वेश्चन पास पेपर का, उसका मैं इंट्रो रिकॉर्ड करना भूल गया था, तो अभी विदाउट ट्राइपॉड में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आपका आखिरी सवाल भी पास पेपर का मैंने सॉल्व कर लिया था। सो आज की ये वीडियो है आखिरी आपकी वीडियो पास पेपर की। उसके बाद हम लोग असाइनमेंट पेपर पे शिफ्ट हो जाएंगे। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। ओके जी, स्प्रिंग 2024 पास पेपर ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग, क्वेश्चन नंबर 8। और हम लोग लास्ट क्वेश्चन करने जा रहे हैं इस पास पेपर का। द नॉर्मल एनुअल कैपेसिटी ऑफ टोयोटा मोटर कंपनी, जो नॉर्मल एनुअल उनकी कैपेसिटी है टोयोटा मोटर कंपनी की, वो है 60,000 व्हीकल्स बनाने की विद प्रोडक्शन। ठीक है, विद प्रोडक्शन बीइंग कांस्टेंट थ्रू आउट द एयर। ठीक है जी, हर साल 60,000 गाड़ियां बन रही हैं। द मार्च बजट शोज, जो मार्च का बजट था वो दिखा रहा है कि फिक्स फैक्ट्री ओवरहेड जो है वो है 2.5 मिलियन के, यानी कि 2.5 मिलियन के। एंड वेरिएबल फैक्ट्री ओवरहेड रेट, जो वेरिएबल फैक्ट्री ओवरहेड रेट है वो है 2,500 रुपये पर व्हीकल्स का। ड्यूरिंग द मार्च में एक्चुअल आउटपुट वॉज, जो सच में आउटपुट था वो था 4,800 व्हीकल्स का। क्लियर है जी। आगे लिखा हुआ है विद टोटल फैक्ट्री ओवरहेड कॉस्ट ऑफ 15.5 मिलियन। ठीक है जी, पहले कितनी लग रही थी भाई और अब कितनी लग रही है। अच्छा जी, इट इज रिक्वायर्ड, अब हमारे को रिक्वायर्ड टू करना है क्या, कंप्यूट द अंडर और ओवर अप्लाइड फैक्ट्री ओवरहेड कॉस्ट ए, बी वर्क आउट द स्पेंडिंग वेरिएंस, वर्क आउटपुट होगा, वर्क आउट लिखा हुआ है यहाँ पर, वर्क आउट द स्पेंडिंग वेरिएंस फाइंड करना है। और सी में करना है डिटरमाइन द IDLE कैपेसिटी वेरिएंस, IDLE। क्लियर है जी, ये आ गया आपका सवाल। सबसे पहले इसका गिविंग डेटा कितना है, नॉर्मल एनुअल कैपेसिटी है 60,000 रुपये की। मंथली नॉर्मल कैपेसिटी है इसकी 60,000 डिवाइडेड बाय 12, यानी कि एक मंथ के अंदर कितनी बनाती है, ये है डिवाइडेड बाय 12। इस चीज़ को दर्शा रहा है कि साल के अंदर 12 महीने होते हैं, तो हर महीने की कितनी बन रही है, 5,000 व्हीकल्स। फिक्स फैक्ट्री ओवरहेड बजटेड फॉर मार्च कितना था, 2.5 मिलियन का। वेरिएबल फैक्ट्री ओवरहेड रेट कितना है, 2,500 रुपये का। एक्चुअल आउटपुट मार्च का कितना निकला, 4,800 व्हीकल्स। और एक्चुअली फैक्ट्री ओवरहेड कॉस्ट कितनी है, 15.5 मिलियन रुपीस की, डॉलर नहीं है ये। सबसे पहले हम लोग ये फाइंड कर लेते हैं जो रिक्वायरमेंट में है, ओवर एंड अंडर अप्लाइड फैक्ट्री ओवरहेड। स्टेप 1 है कंप्यूट द अप्लाइड फैक्ट्री ओवरहेड। क्लियर है जी। अप्लाइड फैक्ट्री, FOH का मतलब है फैक्ट्री ओवरहेड, एक्चुअल आउटपुट मल्टीप्लाई बाय वेरिएबल रेट प्लस फिक्स FOH, ये फार्मूला है इसका। ठीक है, सॉरी एक्चुअल आउटपुट मल्टीप्लाई बाय वेरिएबल रेट प्लस फिक्स्ड FOH। एक्चुअल आउटपुट कितना है जी, ये रहा, यहां आ गया। वेरिएबल रेट कितना है, ये रहा जी, यहां आ गया, यहां आ गया। क्लियर है। और फिक्स्ड FOH कितना है, ये रहा, फिक्स FOH फैक्ट्री ओवरहेड कितना है, ये आ गया। मल्टीप्लाई किया प्लस किया तो ये आंसर आ गया। इन दोनों को मल्टीप्लाई किया ये आंसर, इसको यहां पर लिख के दोनों को प्लस किया तो ये आंसर। कोई सवाल। कंप्यूट द ओवर एंड अंडर अप्लाइड FOH करना है। ठीक है, ये हम लोगों ने पहले इसका जस्ट अप्लाइड FOH किया था। ओवर एंड अंडर अप्लाइड FOH इज इक्वल टू अप्लाइड FOH माइनस एक्चुअल FOH। ठीक है जी, ये इसका सेकंड है। ये डॉट डॉट का मतलब है यही लाइन दोबारा नीचे उतरेंगी। अप्लाइड FOH यानी कि फैक्ट्री ओवरहेड कितना है, अप्लाइड FOH कहाँ लिखा हुआ है हम लोगों ने, ये। और एक्चुअल FOH कितना है सवाल के अंदर, ये। तो इसको इससे माइनस किया तो आंसर आ गया ये। ठीक है, 1 मिलियन का अंडर अप्लाइड FOH। कोई सवाल यहां तक, इजी सीन है। सिर्फ ये लाइन
اور یہ لائن یاد ہونی چاہیے بس، اور کچھ بھی نہیں ہے اس پیج میں، نتھنگ، زیرو. اچھا جی، اسپینڈنگ ویریئنس معلوم کرنا ہے. فارمولا یہ رہا، اسپینڈنگ ویریئنس از اکول ٹو ایکچوئل ایف او ایچ یعنی کہ فیکٹری اوور ہیڈ مائنس بجٹڈ ایف او ایچ ایٹ ایکچوئل پروڈکشن. کلیئر ہے جی؟ کمپیوٹ دا بجٹڈ ایف او ایچ ایٹ ایکچوئل پروڈکشن. یہ اس کا آ گیا اب مین. ایف او ایچ ایکچوئل آؤٹ پٹ ملٹیپلائی بائی ویریبل ریٹ پلس فکسڈ ایف او ایچ. ایکچوئل کتنا آ گیا جی ہمارے پاس؟ یہ آ گیا. ویریبل ریٹ کتنا ہے؟ یہ آ گیا. اور فکس ایف او ایچ کتنا ہے؟ 2.5 ملین. یہ آ گیا. کلیئر ہے جی؟ ان دونوں کو ملٹیپلائی کیا، یہ آنسر آ گیا، یہ یہاں آ گیا. دونوں کو پلس کیا تو یہ آنسر آ گیا. کلیئر ہے؟ اب اس کو ہم کمپیوٹ کر دیں گے. اب کمپیوٹ کرنے کے لیے یہ ہمارے پاس آ گیا 15.5 ملین، اور مائنس کس کو؟ اس کو اس میں سے کرنا ہے. تو اس کو اس میں سے مائنس کر دیا تو آنسر یہ ہمارے پاس 1 ملین آ گیا. کلیئر ہے؟ جو یہاں پر ہم لوگوں نے کیا ہے. ایکچوئل ایف او ایچ مائنس ایکچوئل ایف او ایچ. تو یہاں پر ایکچوئل ایف او ایچ بجٹڈ مائنس ایف او ایچ یعنی کہ بجٹڈ میں سے. کلیئر ہے؟ بیکاز یہاں پر ہم لوگوں نے بجٹڈ ایف او ایچ نکالا تھا، یہ رہا. ٹھیک ہے؟ اور فکس ایف او ایچ میں سے اس کو مائنس کرنا تھا. کدھر گیا؟ یہ تو پلس کا ہے، یہ مائنس کرنے کا تھا ایکچوئل ایف او ایچ میں سے بجٹڈ ایف او ایچ کو. کلیئر ہے جی؟ اچھا جی، یہ بھی ہو گیا ہمارا. یہ انفیوریبل آ گیا. اب آ گیا جی ہمارا پارٹ سی، آئی ڈی ایل ای کیپیسٹی ویریئنس. ٹھیک ہو گیا؟ آئی ڈی ایل ای کیپیسٹی ویریئنس نارمل منتھلی کیپیسٹی مائنس ایکچوئل آؤٹ پٹ. نارمل منتھلی کیپیسٹی مائنس ہوگی ایکچوئل آؤٹ پٹ میں سے اور ملٹیپلائی ہوگی فکس ایف او ایچ ریٹ پر یونٹ سے. کلیئر ہو گیا؟ کمپیوٹ کرتے ہیں اس کو اب ہم لوگ. ٹھیک ہے جی؟ اچھا، ڈیویژن کے اوپر ملٹیپلیکیشن ہوگی. یہ فکسڈ ایف او ایچ ریٹ آ گیا، فکسڈ ایف او ایچ ریٹ بجٹڈ آ گیا، نارمل کیپیسٹی منتھلی آ گیا. ٹھیک ہے؟ یہ آپ کا فارمولا ہے، یاد کر لو. اسکرین شاٹ لے لو اگر لینا ہے تو. اوکے جی، آگے آ جاؤ. فکس فیکٹری اوور ہیڈ ریٹ کتنا ہے جی؟ سمجھ آیا کچھ؟ یہ رہا. کہاں سے؟ یہاں سے. اس کے بعد ہمارا مارچ میں کتنے بنا رہے ہیں یعنی کہ پر منتھ کتنا بنا رہے ہیں، یہ بھی سوال میں ہے. یہ رہا. 12 سے ڈیوائڈ ہم لوگوں نے پہلے ہی کر دیا تھا. دونوں کو ڈیوائڈ کیا تو آنسر آ گیا پر ویہیکلس، 500 پر ویہیکلس. کمپیوٹ آئی ڈی ایل ای کیپیسٹی ویریئنس. 500 مائنس 4800 ہو جائے گا، ملٹیپلائی ہو جائے گا 500 سے. یہاں پر میں نے بتایا تھا نا اس کو، یہ ملٹیپلائی ہوگا ریٹ پر یونٹ سے. ایسا ہی ہے نا؟ تو یہاں پر یہ ملٹیپلائی مائنس ہو کر کے اس سے ملٹیپلائی ہو گیا، اور یہ جو 500 ہمارا نکلا تھا تو ان دونوں کو مائنس کیا تو 200 آ گیا، ملٹیپلائی کیا 500 سے تو آنسر آ گیا 1,00,000. تو انفیوریبل آئی ڈی ایل کیپیسٹی ویریئنس کا بھی لکھا ہوا ہے. تو یہ اس کا فائنل آنسر ہے. آؤٹ پٹ اینڈ انڈر اپلائیڈ ایف او ایچ 1 ملین، اسپینڈنگ ویریئنس 1 ملین، آئی ڈی ایل ای کیپیسٹی ویریئنس 1,00,000، اور یہ انفیوریبل انڈر اپلائیڈ. سو آئی ہوپ دیٹ آج کی ویڈیو آپ کو سمجھ آئی ہوگی اور آج کا سوال بھی. سو اگر آپ کا کوئی فردر سوال ہوگا تو پوچھ لیجئے گا. باقی یہ اب آپ کا آٹمن 2023 کا پاسٹ پیپر ہے، یہ اب ہم آپ کو سولو کروائیں گے. باقی اگر اس کا اسکرین شاٹ لیں تو لے لیجئے، اور اگر کوئی سوال ہے یا پھر کوئی اس کے اندر مسٹیک ہے تو وہ بھی ریکٹیفائی کر دیجئے مجھے کہ یہاں پر میں نے مسٹیک کی ہے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر آف یور سیلف.